बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। ये जो मौजूदा हाइब्रिड रिजीम या सेटअप इस वक्त चल रहा है मुल्क के अंदर, उस हवाले से जहां बहुत सारी रेड लाइंस हैं, उसमें से यूं लगता है कि मरीम नवाज और पंजाब हुकूमत सबसे बड़ी रेड लाइन है। आप बात करेंगे, नताइज भुगतेंगे। आप एहतजाज करेंगे, नताइज भुगतेंगे। आप कोई स्टोरी देंगे, आप उसके नताइज भुगतेंगे, जिसकी एक लंबी तहवील फहरिस्त दी जा सकती है, जिसमें आपने ज़हीन लगारी और वो बाकी सब भी देखा। लेकिन आज तहरीक इंसाफ की शाबाश बनती है। मैं उन लोगों में हूं जो तहरीक इंसाफ की पंजाब और लाहौर की क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बनाता हूं कि आपकी वजह से वो मोमेंटम नहीं बन पा रहा। और जब तक लाहौर और पंजाब में कुछ नहीं होगा, आप जितने मर्जी लोग खैबर पख्तूनख्वा से ले आए, वो इंपैक्ट नहीं आएगा। आपकी तहरीक की कामयाबी का एक ही सबूत होगा, जब आप लाहौर और पंजाब को बाहर निकाल लेंगे। खैबर पख्तूनख्वा बेशक ना निकालिएगा, आपकी तहरीक कामयाब हो जाएगी। लेकिन आज अमलन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मरीम नवाज के इस कले में, जो कला बना हुआ है कि यहां कोई कुछ हो नहीं सकता, उन्होंने पहला शगाफ डाला है। और उसके लिए शाबाश बनती है और तारीफ करनी चाहिए जो अपोजिशन लीडर हैं पंजाब असेंबली के मलिक अहमद खान भच्चर। आज हमें उनकी तरफ से बताया गया था कि अपोजिशन एक रैली निकालेगी, चूंकि पंजाब असेंबली का सेशन आज भी चल रहा है और कल भी चल रहा था। मैं कल पंजाब असेंबली के सेशन में मौजूद था जब भच्चर साहब ने उन तमाम वाकयात का इहाता करते हुए कहा था कि हम टोकन के तौर पे वॉकआउट कर रहे हैं, और वो इमरान खान के नारे लगाते हुए, एहतजाज करते हुए बाहर चले गए थे। आज उन्होंने पंजाब असेंबली से रैली निकाली जिसमें उनके तमाम एमपीएस मौजूद थे, और एमपीएस ने मुख्तलिफ प्ले कार्ड या पोस्टर्स उठा रखे थे, और वो जाहिर है वही नारे के ना वो बागी, ना वो गद्दार, कैदी नंबर 804, शर्म करो, हया करो, इमरान खान को रिहा करो जैसे नारे जो है वो लगा रहे थे। लेकिन आज की खास बात क्या थी? खास बात यह थी कि आज तहरीक इंसाफ जो है वो अपने पार्टी के झंडे उठाए हुए पंजाब असेंबली से निकली, और पंजाब असेंबली से निकलते हुए चेरिंग क्रॉस से होते हुए, जो कोई ज्यादा वैसे डिस्टेंस नहीं है, अगर आप लाहौर हाई कोर्ट का डिस्टेंस देखें तो गालिबन 1 या 1.5 किलोमीटर का वो डिस्टेंस बनता है। वहां से चले मैक्सिमम 2 कर लें, तो उन्होंने आज वो रैली निकाली। और अब कहेंगे कि 2 किलोमीटर की रैली या 1.5 किलोमीटर की रैली इंपॉर्टेंट क्यों है? रैली इंपॉर्टेंट इसलिए है कि आज उन्होंने तहरीक इंसाफ के झंडे उठा के, क्योंकि होता यह है कि तहरीक इंसाफ वाले इकट्ठे भी होते हैं, एहतजाज भी करते थे, तो झंडे भी नहीं उठाते थे, कहीं पुलिस ना पड़ जाए। वो बेचारे जैसी पुलिस आती थी साइड पे हो जाते थे, इतना वो जो कुछ उनके साथ हुआ। लेकिन आज उन्होंने तहरीक इंसाफ के झंडे उठाए, तो तहरीक इंसाफ ने बुनियादी तौर पे आज एक पॉलिटिकल एक्टिविटी लाहौर के अंदर की है, और मॉल रोड के ऊपर चेरिंग क्रॉस से होते हुए वो हाई कोर्ट में पहुंचे हैं। हाई कोर्ट में जैसे ही पहुंचे तो आगे जो वुकला हैं, वुकला की बहुत बड़ी तादाद भी उनके लिए, उनके इस्तकबाल के लिए खड़ी थी, जिसके बाद वो उनके साथ लाहौर हाई कोर्ट के इहाते में दाखिल हो गए, और वही नारे उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के इहाते के अंदर लगाए जो इमरान खान के हवाले से थे, और इवन वुकला ने शर्म करो, हया करो के जो नारे हैं वहां पे लगाए। उसके बाद जो भच्चर साहब हैं, उन्होंने वहां पे प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने खुल के वहां पे इस हवाले से कहा कि देखिए जी, जो ये गैर एलानिया नहीं बल्कि एलानिया मार्शल लॉ है, और इमरान खान और उनकी अहलिया को बेबुनियाद मुकदमात की बना के ऊपर जेल में रखा गया है। और उन्होंने कहा कि पहले 8 फरवरी को धांधली की गई, और उसके बाद 26वीं तरमीम के जरिए जुडिशल कू किया गया। तो ये सारी बातें उन्होंने जो जब वहां पे की, और उनका मरीम नवाज ने कहा था कि वो रुथलेस साबित होंगी, और वो आवाम के लिए रुथलेस साबित हुई हैं। अच्छा, ये सारी बातें इंपॉर्टेंट क्यों हैं? इसमें असल बात एक इंपॉर्टेंस वाली ये भी है, अगर आपको याद हो कि इमरान खान ने कुछ उनके जो जमानत के केसेस हैं वो हाई कोर्ट के अंदर लगे हुए हैं, जिसमें गालिबन काफी अरसा पहले, कोई 1-2 महीने पहले, जस्टिस आलिया नीलम साहिबा जो हैं, उन्होंने उस हवाले से नोटिस तो जारी किया, लेकिन उसको समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया गया। आज इमरान खान ने एक अर्जी लाहौर हाई कोर्ट में डाली है, और उस अर्जी में उन्होंने उनसे ये इस्तदा की है लाहौर हाई कोर्ट में ये दरखास्त दे के कि आप मेहरबानी करें और मेरी इन जो जमानत वाली दरखास्तें हैं उनको समाअत के लिए मुकर्रर करें। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि वो कब समाअत के लिए उनको मुकर्रर किया जाएगा, और गालिबन इसीलिए आज उन्होंने जो है 8 मई में जो 8 मुकदमात है 9 मई के, उस हवाले से 16 जनवरी को समाअत हुई और उसी रोज नोटिस जारी हुए थे। तो आज उन्होंने खुद दरखास्त की है
کہ مہربانی کریں, یعنی آپ کہتے ہیں 9 میں اتنا بڑا جرم ہے, تو کہہ رہے ہیں بھائی ہمیں اس کا فیصلہ کرو, لیکن یہ ڈیلے میں ڈال دینا ظاہر ہے یہ تو کسی مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے. تو یہ اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ آج اس ریلی کو آپ دیکھتے ہوئے کہ یہ جو ریلی وہاں سے نکلی ہے یہ لاہور ہائی کورٹ گئی ہے, تو لاہور ہائی کورٹ ایک میسج ہے کہ بھائی ہمارے جو چیئرمین ہیں یا ہمارے جو لیڈر ہیں عمران خان, ان کے حوالے سے آپ ان کے مقدمات کو سنیں. اب ان کی پریشانی کیا ہے, میں آپ کو وہ پریشانی بھی ان کی بتا دیتا ہوں. پریشانی ایک یہ نہیں ہے جو آج جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کی جانب سے جو کچھ کیا گیا, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج مریم نواز کے لیے ایک لحاظ سے ایک اور بھی معاملہ تھا کہ آج وہ جو کچھ میو ہاسپٹل میں ہوا, اور میو ہاسپٹل کی رپورٹ آنے سے پہلے آج جو اسپیشلائز ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے اس کے سامنے جو ڈاکٹرز ہیں وہ اکٹھے ہوئے, اور ان ڈاکٹرز نے آج ان کا جو ہمارے سلوک کیا گیا ہے اور ان کی واقعات کی انہوں نے بات کی, انجیکشنز کو لے کے بات کی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل وہ ہاسپٹلز کے اندر یوم سیاہ منا رہے ہیں, اور یہ بھی میرے خیال ہے مریم نواز شریف کو ایک بڑا چیلنج ہو سکتا ہے. گو کہ کل عظمہ بخاری صاحبہ وزیر اطلاعات کہہ رہی تھی کہ کچھ شعبے ہیں ان کو ہڑتال نہیں کرنی چاہیے, اور ڈاکٹرز نے تو وائٹ کوٹ اس لیے پہنا ہوتا ہے کہ ان کی اوتھ کی خلاف ورزی ہے اگر وہ ان چیزوں میں جائیں گے. تو ایک چیلنج یہ بھی ہو سکتا ہے, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم صرف اس بلیک ڈے پہ نہیں جائیں گے بلکہ ہم پرائمری جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے ان کا وہاں سے شروع کریں گے, اور ہم پنجاب اسمبلی تک ہم لانگ مارچ کریں گے یا ہم ایک ریلی نکالیں گے. تو آج پی ٹی آئی نے ریلی نکالی ہے, اور اگر ڈاکٹرز بھی ریلیاں نکالتے ہوئے آ گئے تو میرے خیال سے جو اس وقت آپ نے ارینجمنٹ کیا ہوا ہے وہ ارینجمنٹ خطرے میں پڑ سکتا ہے. اور جب ایک بار تحریکیں شروع ہو جائیں عوامی سطح کے اوپر تو پھر ان کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو میرے خیال سے آنے والے دنوں کے اندر مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ان کے لیے جو ٹف ڈیز ہیں تو وہ دیکھنے کو مل رہے ہیں. اچھا, یہ تو ہو گیا لاہور کو اور پنجاب کو لے کے. اب ایک چیز اور ہے, اور وہ رمضان کے حوالے سے ہے. رات کو آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اور جو جے یو آئی فے ہیں وہ آپس میں بیٹھے اور انہوں نے تحفظات ایک دوسرے کے ان کو دور کرنے کی کوشش کی. اطلاعات یہ ہیں کہ ایک دوسرے سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ اپنے ٹی او آرز دیں کہ بھائی کس بنیاد کے اوپر احتجاج کرنا ہے یا کیا کچھ کرنا ہے, آپ کا مقصد کیا ہے یا کیوں احتجاج نہیں کر رہے. تو چونکہ ان کی کوشش یہ ہے کہ رمضان کے مہینے کے اندر ہی کچھ نہ کچھ جو ہے وہ عوام کے سامنے لایا جائے, ایک لاہ عمل کہ کیا آپ نے احتجاج مشترکہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا. تو ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ ان دونوں جماعتوں نے اس بات کے اوپر فیصلہ کیا ہے کہ اپنی اپنی پارٹی سے, یعنی مثال کے طور کے اوپر تحریک انصاف جو ہے وہ عمران خان سے, اور جے یو آئی چونکہ غفور حیدری صاحب تھے اور کامران مرتضیٰ صاحب تھے تو وہ مولانا فضل الرحمان سے جو ہے مشاورت کریں گے, اور مشاورت کر کے اس سلسلے میں رمضان المبارک کے اندر ہی فیصلہ کیا جائے گا. تو اب رمضان المبارک کے اندر ہی فیصلہ کیا جائے گا, تو یہ ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر وہ یہ ایگری کر لیتے ہیں کہ وہ اسی مہینے کے اندر جو ہے وہ روڈز کے اوپر آئیں گے, یعنی آئیں گے تو ظاہر ہے عید کے بعد ہی, لیکن اگر اعلان ہو گیا تو میرے خیال سے اس حکومت کے لیے اچھی خاصی جو پریشانی ہے وہ بن جائے گی. تو اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے مولانا صاحب کے اوپر اور پی ٹی آئی کے اوپر کہ آپ آپس میں کیا کرنا چاہتے ہیں. ظاہر عمران خان تو کہہ رہے ہیں کہ مشترکہ الائنس کے ساتھ آگے بڑھا جائے, اور وہ پیغام بھی بھیج رہے ہیں, لیکن جو تحریک انصاف کی باہر بیٹھی قیادت ہے انہیں بھی بڑی سنجیدگی کے ساتھ ان معاملات کو کرنا ہے. اور اگر پی ٹی آئی اور فضل الرحمان صاحب کی جماعت مشترکہ طور پہ نکل آئی تو میرے خیال سے ان کے اعلان کے ساتھ ہی, اگر انہوں نے مشترکہ اعلان کر دیا کہ ہم احتجاج کر رہے ہیں, وہ اپنا 90% کیس جیت جائیں گے. باقی سامان لپیٹنے کے لیے شاید انہیں لانگ مارچ یا کچھ کرنا پڑے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.